मोहम्मद ज़ुबैर साहब हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू सो मच फॉर गिविंग अस टाइम। ज़ुबैर साहब, ब्लूमबर्ग नए वज़ीर ख़जाना को वेलकम कर रहे हैं, आप क्या समझते हैं PMLN की गवर्नमेंट का ये अच्छा कदम है? देखिए, मैं एक तो ये जो हम जिसको जमहूरियत कहते हैं, पार्लियामेंट्री जमहूरियत हो या प्रेसिडेंशियल जमहूरियत हो दुनिया भर में, उसमें पार्टी बेस्ड सिस्टम होता है। और पार्टी बेस्ड सिस्टम का मतलब ये होता है कि एसेंशली जो डिफरेंस होता है बिटवीन वेरियस पॉलिटिकल पार्टीज़, वो सबसे ज़्यादा जो फ़र्क होता है वो होता है उनके इकनॉमिक एजेंडे में। इकनॉमिक एजेंडा जिस तरह PTI का 2018 से पहले एक इकनॉमिक एजेंडा था जिसमें वो जो भी करना चाहते थे, या उससे पहले पीपल्स पार्टी की हुकूमत या PMLN की हुकूमत जब भी आई थी। अब प्लान जो है, जो मैनिफेस्टो बनाते हैं और आप अपनी पार्टी की फ़िलॉसफी उसमें रिफ्लेक्ट करते हैं कि हमारी पार्टी स्टैंड्स फॉर प्राइवेटाइजेशन, हमारी पार्टी स्टैंड्स फॉर प्रो बिग बिजनेस, लो टैक्सेस एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। अब पार्टी का फ़िलॉसफी किसी और को पता है, वो पार्टी के लॉयलिस्ट को पता है, जो पार्टी के अपने लोग हैं जिन्होंने प्लान बनाया है, और आप उठा के वाशिंगटन से या कहीं और से वज़ीर ख़जाना लेके आ जाएं। जैसे 2008 से लेके 2013 का पीरियड अगर आपने देखा था तो शौकत तरीन और हफीज़ शेख फाइनेंस मिनिस्टर थे PPP की हुकूमत में, वही दो साहब जो थे वो PTI की हुकूमत में थे। सो व्हाट इज़ द डिफरेंस इन द पार्टी इटसेल्फ देन? देयर इज़ नो डिफरेंस बिटवीन PTI एंड PMLN, बिकॉज दोनों पार्टीज ने उन्हीं दोनों लोगों को जो आउटसाइडर्स थे उनको ला के खजाने की कुंजी पकड़ा दी कि आप इकोनॉमी चलाएं। सो दैट मीन्स कि आप ये रिकग्नाइज कर रहे हैं कि हमारी पार्टी में ये सिर्फ हम जमा तफरीक के लिए बातें करते हैं, असल में फ़र्क कोई नहीं होता। PMLN का एक डिफरेंस था, जब भी वो हुकूमत में आई 1990 में आई, सरताज अजीज़ साहब फाइनेंस मिनिस्टर बने, 97 में आई तो पहले सरताज अजीज़ थे, फिर इसाक डार साहब बने, फिर उसके बाद भी आपको सारी स्टोरी पता है। सो दिस इज़ द फर्स्ट टाइम दिस इज़ अ डिपार्चर फ्रॉम दैट ट्रेडिशनल वे, और मैं समझता हूँ कि ये सही चीज़ नहीं है। उसमें औरंगज़ेब साहब के लिए मैं कोई गलत अल्फाज नहीं इस्तेमाल कर रहा। ही इज़ एन आउटस्टैंडिंग बैंकर विद आउटस्टैंडिंग प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस इन एवरीथिंग, और हो सकता है कि वो अच्छा काम भी करें, लेकिन क्या वो अचीव कर लेंगे जो कि एक पार्टी लॉयलिस्ट कर सकता है? क्योंकि औरंगज़ेब साहब ने जब हुकूमत ख़त्म होगी, जब भी ख़त्म होगी, तो उन्होंने ब्रीफ केस पकड़ना है और वापस अपने किसी कॉर्पोरेट वर्ल्ड में वापस चले जाएंगे, जैसे हफीज़ शेख चले जाते हैं, जैसे बाकी सब चले जाते हैं। लेकिन इसाक डार साहब हों या कोई और हो, मिफ्ताह इस्माइल साहब थे, तो वो उनको अकाउंटेबिलिटी भी उनकी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आपकी अकाउंटेबिलिटी भी होती है। अगर एक पॉलिटिकल पार्टी को यही पता है कि जी उनकी कोई अकाउंटेबिलिटी ही नहीं है, और सबसे अहम तरीन पोजीशन आप दे दें पार्टी के बाहर किसी शख्स को जिसके साथ कोई पॉलिटिकल फिलॉसफी ना हो, कोई पॉलिटिकल कमिटमेंट ना हो, यही औरंगज़ेब साहब शायद अगली कोई और पार्टी आए, हुकूमत आए, उनके साथ मुंसलिक हो जाएंगे। सो अगर यही करना है तो फिर जमहूरियत का क्या तसव्वुर है? राइट। ज़ुबैर साहब, जो नए वज़ीर ख़जाना हैं वो कह रहे हैं, उन्होंने आते ही ये बात कही कि ये साल मुश्किल होगा। यू अंडरस्टैंड इकॉनमी, वो कह तो ठीक रहे हैं, लेकिन एग्जैक्टली कितना मुश्किल होगा ये साल? देखिए, मैं आपको इतना मुश्किल होगा कि मैं ये बता दूं कि पाकिस्तान जिस सिचुएशन में है इकोनॉमिक स्टैंड पॉइंट से, जहां हम खड़े हैं, हमारे जो मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं, जहां जिस मुश्किल में कभी भी इतनी मुश्किल नहीं थी, कभी भी। इट इज़ लाइक रिफॉर्म और पैरिश। सो इस वक्त अगर आप रिफॉर्म्स नहीं करेंगे, और रिफॉर्म्स का मतलब ये होता है फरिया कि वो बड़े पेनफुल होते हैं, वो बड़े, उसके लिए पेशेंस चाहिए होती है। वो शॉर्ट टर्म में कोई रिजल्ट नहीं देगा कि जी महंगाई धड़ कम होनी शुरू हो गई या आपको एम्प्लॉयमेंट जनरेशन शुरू हो गई एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। वो जब आप रिफॉर्म्स करेंगे तो वो बड़ा पेनफुल प्रोसेस होगा, चाहे वो आप टैक्स रिफॉर्म्स करेंगे तो टैक्स रिफॉर्म्स का एक सिंपल सी एग्जांपल है, आप बाकी सेक्टर्स को भी लेके आएंगे जिन सेक्टर्स को अभी तक आपने नहीं टैक्स किया हुआ, तो जाहिर सी बात है उनके लिए मुश्किलात पैदा होंगी। आपने अपने रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर के डेफिसिट, जो फिस्कल डेफिसिट जिसको कहते हैं, उसको कम करने के लिए आपने अखराजात में कमी करनी होगी और रेवेन्यू को बढ़ाना होगा। अब रेवेन्यू को बढ़ाने के दो तरीके हैं, एक तो इकॉनमी आपकी एक्सपेंड करे, जो कि अभी बिल्कुल मुमकिन नहीं है, बिकॉज बहुत स्लो प्रोसेस होगा, आपको इकॉनमी एक्सपेंड करने में बहुत टाइम लगेगा, स्टेबलाइजेशन ऑलरेडी उन्होंने कह दिया है। सो दूसरा तरीका क्या है टैक्स बढ़ाने का,
اور ٹیکسز لگانے کا. سو لوگوں کے لیے اور پینفل ہوگا. سو جتنی بھی چیزیں ہوں گی, انرجی سیکٹر ہے اس میں آپ ریفارمز کریں گے, وہ بھی بڑا پینفل پروسیس ہوگا, وہ بھی بہت سلو پروسیس ہوگا. کم سے کم میرے حساب سے 2 سال 2.5 سال ایسا ہوگا اگر جینوئنلی پاکستان ہیز ٹو موو فارورڈ آن اے سسٹینیبل بیسس. تو 2-2.5 سال جو ہیں بڑے ٹف ہوں گے. اب وہ پولیٹیکلی اس کو کس طرح سے برداشت کر سکتی ہے جو حکومت ہے, اس پولیٹیکل جو پرابلمز لے کے آئے کہ مہنگائی کی صورت میں, بے روزگاری کی صورت میں, غربت کی صورت میں, اور مزید ٹیکسز کی صورت میں. تو اگر یہ سب ہوگا تو اس میں پولیٹیکل کیپٹل بھی آپ کا ضائع ہوگا, انلیس یو آر ایبل ٹو کنونس دا پیپل کہ جی یہ پاکستان کے لانگ ٹرم مفاد میں ہے. اور اسی وجہ سے میں یہ کہتا ہوں کہ جو 16 مہینے یا 2 سال تھے, کیونکہ پی ٹی آئی کی حکومت کو گئے ہوئے 2 سال ہو گئے, سو 2 years have been wasted. یہ اگر 5 سال کا پیریڈ ہوتا, 5 سال کا ٹینیور ہوتا اور اس کے 2 سال ہوتے تو ابھی تک آپ وہ ریفارمز مشکل ترین کر چکے ہوتے. سو وی ہیو جسٹ ویسٹڈ 2 years, اور اس کا سارا جو بھرتا جو نکلے گا یا نکلا ہے مہنگائی کی صورت میں یا مشکلات کی صورت میں, وہ عام پاکستانی ہیں انکلوڈنگ دا مڈل کلاس. رائٹ. زبیر صاحب, بہت سارے بیانیے پی ایم ایل این کے انفارچونیٹلی ہم نے دیکھا کہ شیلو ہوتے ہوئے نظر آئے, چاہے ووٹ کو عزت دو یا نواز شریف صاحب پرائم منسٹر ہوں گے یا ہم اکانومی میں ایکسپرٹس ہیں. اب جب کہ وزیر خزانہ بھی باہر سے ہی آئے ہیں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ آخری بیانیہ کہ ہم ایکسپرٹس ہیں, ہم معاملات کو ٹھیک کر سکتے ہیں, اس کو بھی شدید دھچکا ملے گا کیونکہ پی ایم ایل این میں سے کوئی وزیر خزانہ نہیں تلاش کر سکی پی ایم ایل این. ویسے آن اے لائٹر سائڈ میں آپ کو بتاؤں کہ جب بھی ڈسکشن ہوتی تھی پی ایم ایل این کے پاس کہ ہمارے پاس 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 4 5 تقریباً ایسے لوگ تھے جو کہ وزیر خزانہ بننے کے اہل تھے. کچھ کو تو فارغ کر دیا. زیادہ تر اکنامک ٹیم جو تھی, میرا خیال ہے اگر آپ دیکھیں مفتاح اسماعیل سب سے پہلے, شاہد خاقان عباسی, عائشہ غوث, وہ بھی ظاہر ہے پی ایم ایل این کا حصہ تھیں, منسٹر آف اسٹیٹ تھیں پچھلی گورنمنٹ میں. سو بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس وقت نہیں ہیں. خرم دستگیر واز اے پاسبلٹی آلسو, ہی ہیز گڈ برینز اور انڈرسٹینڈ بھی کرتے ہیں. وہ انفارچونیٹلی الیکٹ نہیں ہو سکے. آئی تھاٹ احسن اقبال وڈ ہیو بین اے گڈ چوائس. مجھے نہیں پتا کہ احسن اقبال کو کیوں نہیں لگایا گیا, کیونکہ وہ بھی تفریق ایک ہے. ظاہر سی بات ہے نواز شریف اس طرح سے اب پاورفل نہیں ہے پارٹی میں جس طرح سے پہلے تھے, اور جو ان کی مرضی سے زیادہ تر چیزیں ہوتی تھیں. سو وی آر obviously ناؤ ناٹ ٹوٹلی ڈپینڈنٹ آن نواز شریف, ان کی ٹیم کم ریفلیکٹ ہے. یہ شہباز شریف صاحب کی ٹیم ریفلیکٹ زیادہ کر رہی ہے. تو شہباز شریف صاحب کے پاس بھی اتنی کوئی وہ پاورز نہیں ہیں جتنی ایک ظاہر ہے ایک حکومت کے پاس ہونی چاہیے, اور پھر ہی وہ پارٹی کی فلاسفی کو آگے لے کے جا سکتے ہیں. سو اس وقت تو لمیٹڈ آپشنز تھے, اس میں لمیٹڈ آپشنز میں یہی ہوا. بٹ آئی ووڈ ہیو اسٹل گون ود احسن اقبال صاحب بیکاز ہی ہیز اے اسٹرانگ بیک گراؤنڈ اور انڈرسٹینڈ بھی کرتے ہیں. سو مجھے نہیں پتا, آئی ایم ناٹ پارٹ آف دا پروسیس, سو وائی احسن اقبال واز اوور لکڈ. زبیر صاحب, کچھ جو پلانز انہوں نے بھی بتائے ہیں وزیر خزانہ نے, وہ کہہ رہے ہیں ریئل اسٹیٹ, ہول سیل, ریٹیلرز اور زرعی آمدن پر ٹیکس لگائیں گے. یہ ہم نے متعدد بار دیکھا ہے کہ یہ کوششیں ہوئی ہیں, اس کے بعد یہ کامیاب نہیں ہوئی. اس دفعہ آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں اس میں 2 ایسپیکٹ ہوتے ہیں. ایک, میں آپ کو پتا پی ایم ایل این کی انٹرنل اکنامک ٹیم کا حصہ رہا ہوں, چاہے وہ حکومت میں رہے کہ یہ حکومت سے باہر. اس میں کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہوتا تھا کہ جی تمام سیکٹرز کو ٹیکس سیم دینا چاہیے. مثال کے طور پر اگر 100 روپے آمدنی آپ کی ایگریکلچر سیکٹر میں یا آپ کی مینوفیکچرنگ سیکٹر میں یا کارپوریٹ سیکٹر میں ہے, تو 100 روپے اگر آمدنی ہے تو سیم ٹیکس دینا چاہیے سب کو. بڑا سمپل سا رول ہے, اور ایکویٹی ہونی چاہیے آل ان سیکٹرز. اس سے کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں تھا. اور آپ جنرل جب گفتگو کرتے ہیں کسی سے بھی ود ان دا پولیٹیکل پارٹیز, پی ٹی آئی ہو, پیپلز پارٹی ہو, سو وہ بھی جنرل رول اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. مشکل جو آتی تھی یا ابھی تک نہیں ہو سکا وہ اس لیے آتی تھی کہ پولیٹیکل اس کا کیپٹل بڑا ضائع ہونے کا چانس ہوتا ہے, کہ پولیٹیکل پارٹیز کہتی ہیں کہ ہمارا جو ڈپینڈنسی ہے, مثال کے طور پر بیک گراؤنڈ ان ایگریکلچر سیکٹر فار ایگزامپل, اب اگر وہ ٹیکس سے مطلب ایگریکلچر کنٹریبیوٹس اباؤٹ مور دین 20% ٹو دا جی ڈی پی آف پاکستان, اور ٹیکس کے حوالے سے دے کنٹریبیوٹ لیس دین 1%.
सो बड़ा इम्बैलेंस तो है क्लियरली। सो उस इतने बड़े गैप को दूसरे सेक्टर्स फिलअप करते हैं और वो समझते हैं कि जी हमारे ऊपर ही टैक्स लादा जाता है। सो ये दिस इज देयर इज़ नो डिसएग्रीमेंट इन व्हाट द फाइनेंस मिनिस्टर हैज सेड, और ऐसा ही होना चाहिए और फुल पावर के साथ होना चाहिए, बावजूद इसके कि अगर उसकी जो भी पॉलिटिकल प्राइस पे करनी हो। मेरा ख्याल है अब वक्त आ गया फरिया कि पॉलिटिकल लीडरशिप को, ख़ास तौर पर इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज हुकूमत में है, इस चीज़ से कि डर डर के चलना। अभी हमने पूरी तारीख देख लिया कि कोई वज़ीर आज़म अपने 5 साल नहीं पूरे कर सका। सो कम से कम अगर आप निकलते भी हैं और आपको फारिग भी किया जाता है, चाहे वो पॉलिटिकल प्रेशर के थ्रू, ऑपोजिशन की थ्रू होता है या प्रोसेस से या किसी और वजह से, तो कम से कम आप यू कैन लुक बैक टू से कि जी मैंने ये करने की कोशिश की और स्ट्रॉन्ग लॉबीज ने मेरी मुखालफत की इन द रियल सेंस ऑफ द वर्ड। कहने को तो सब कहते हैं कि जी मैंने कहा था एब्सोल्युटली नॉट, तो उन्होंने निकाल दिया ये, बट ये जो जिस तरह टैक्स के हवाले से है या वो रिफॉर्म्स जो करने ज़रूरी हैं, क्योंकि ये जुल्म और ज़्यादती है पाकिस्तान के उन अवाम के लिए जो 10 करोड़ तकरीबन हैं, जो 2 वक्त की रोटी नहीं खाते, जो पावर्टी लाइन से नीचे रहते हैं। व्हाट डू दे एक्सपेक्ट? वो 76 साल से हमारी तरफ देख रहे हैं, एलीट की तरफ देख रहे हैं कि खुदा के लिए बातें न करें, अब करके भी दिखाएं। और देखें अगर टैक्स पाकिस्तान में कम कलेक्ट होता है तो इस वजह से नहीं होता कि जी वो जो मिडिल क्लास है या लोअर मिडिल क्लास है या जो लोग पावर्टी लाइन से नीचे हैं वो अपना टैक्स नहीं दे रहे। ये टैक्स इसलिए कम कलेक्ट होता है कि जो एलीट है, जिसमें मैं, आप और बिजनेसमैन और पार्लियामेंटेरियंस, बिजनेसमैन, बड़े बड़े ये ट्रेडर्स, ये सब शामिल हैं, ये अपना टैक्स पूरा नहीं देते। इस वजह से पाकिस्तान का टैक्स टू जीडीपी कम है, इस वजह से हमारी मुश्किलात में ज़्यादा इजाफा हुआ है। सो मैं तो बिल्कुल कहूँगा कि फुल फोर्स के, चाहे उसके लिए कोई भी कुर्बानी देनी पड़े।